snapping. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ आपका होस्ट मेज़बान हाजिर है सरदार वैस। तो नाजरीन, अपने प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल मुजीब चाकरा को सब्सक्राइब करें, अपनी कीमती राय का इजहार नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट के जरिए करें, हमारी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और बाकी दोस्तों में आज का मौजूद प्रोग्राम है नौमौलूद सहाफ़ी। नाजरीन, मेरा प्रोग्राम का मौजू सुनकर आप कुछ देर के लिए चौंक उठे होंगे, लेकिन मैं आपको इसकी यकीन दिलाता हूँ कि मैं नौमौलूद सहाफ़त पर जो आज गुफ्तगू करने जा रहा हूँ उसे किसी हद तक आपको मुतमईन करने की हद वसा कोशिश करूँगा। नाजरीन, सहाफ़त पिछली कई दहाइयों से चलता आ रही अजीम पेशा और ये अजीम शोबा अजीम लोगों के हाथ रहा, और बेशक सहाफ़त एक ऐसा अजीम शोबा है जिसको अपनाते हुए बहुत से लोगों ने इस खलकत की खिदमत की। नाजरीन, 21वीं सदी में सहाफ़त और मीडिया एक ऐसा शो बन गया कि जहां इज़्ज़त, दौलत और शोहरत तीनों चीज़ें जिनके लिए इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी और तमाम तर तवानाइयाँ सर्व कर देता है, एक ही प्लेटफॉर्म पर मिलने लगी। तो नाजरीन, इज़्ज़त, दौलत और शोहरत इन तीनों चीज़ों को हासिल करने के लिए जो कि एक प्लेटफॉर्म पर आपको मिलने लगी, हमारे आने वाले नए नवेले नौमौलूद सहाफ़ियों ने बड़ी तेज़ी से इसका रुख किया। 21वीं सदी के आगाज़ से और ख़ासकर हमारे मुल्क में मुशर्रफ दौर में हमारे आने वाले सहाफ़ियों ने माली वसाइल में काफ़ी हद तक इजाफा किया, और जो कि हैरान कुन रहा हमारे लिए। मैं आज बात करने जा रहा हूँ मेरे जैसे नौमौलूद सहाफ़ी जो इस मीडिया की चकाचौंध, गाड़ियों की चमक दमक और थ्री पीस सूटेड बूटेड सहाफ़ियों को देखकर रोशनियों की झिलमिलाहट में मीडिया हाउसेस और सहाफ़त का रुख करने लगे। लेकिन नाजरीन, यहाँ पर तो सब कुछ इसके बरक्स हुआ। जब मीडिया जवाल की तरफ आने लगा तो यही नौमौलूद सहाफ़ी जो मीडिया की चकाचौंध से मोतरफ होकर इस शोबे की तरफ आने लगे थे, वो इसकी मुफलिसी, दर बदर की ठोकरें खाने और इसके नामसाइद हालात के घटा टोप अंधेरों में घिर गए। तो इन्हीं हालात पर बात करने के लिए मैंने आज अपने पास इस स्टूडियो में दावत दी एक दो नौमौलूद सहाफ़ी जो कि इसी शौक में शोबे में आए थे, लेकिन आज उनके हालात साजगार नहीं हैं। इनके दुखड़े और इनके दुखड़ों का मुदावा करने के लिए मैंने आज इन्हें यहाँ पर बुलाया है। सबसे पहले मैं आपका तारुफ करवाता चलूँगा, जो कि ज़ैनुल आबिदीन साहब, मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन के नाम से मारूफ़ हैं हमारे यहाँ। मुफ्ती साहब, आप तो थ्री पीस सूटेड बूटेड हामिद मीर, काशिफ अब्बासी, कामरान ख़ान को देख कर आए थे, लेकिन आपकी हालात ज़ार, बड़ी हुई हजामत, लंबी जुल्फ़ें, आपके हंसते जूते और आपके इस्त्री टूटी हुई ये कपड़े तो मुझे इस हालात से बिल्कुल बरक्स नज़र आ रहे हैं। तो वो शायर ने आप ही के लिए मेरे ख़्याल से कहा था कि ये लंबे बाल, ये लंबी हजामत किस वास्ते, क्या शहर सहाफ़त में हजाम नहीं होता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरदार साहब, मैं सबसे पहले आपका हाथ चूमना चाहूँगा कि आपने इस चूम भी लें माशाअल्लाह अपने प्रोग्राम में मदऊ किया, जो दर बदर फिरता रहा। मैं आपके इस बोसे का शुक्रगुजार हूँ। जज़ाकल्लाह सर, जज़ाकल्लाह। अल्लाह आपको इसका अजर अता फरमाए। इस नौमौलूद सहाफ़ी ने दर बदर की ठोकरें खाई, मीडिया की चमक दमक देकर पहुंचा, वालदैन के पैसे ज़ाया करके एडमिशन कहीं और नहीं मिला तो इसमें दिलचस्पी पैदा करने की कोशिश की। अच्छा, आप गैर रवायती तौर दिलचस्पी से हटकर आए? बिल्कुल बिल्कुल जनाब मोहतरम, बिल्कुल आपने बजा फरमाया। फिर तो मेरे ख्याल से मुफ्ती साहब आपके साथ ये सब कुछ बजा हुआ है। बजा हुआ है, बिल्कुल बजा हुआ है, लेकिन कुछ बजा नहीं भी हुआ। हालात इस अदना तक, इस मुकाम तक आ गए कि जेब में 125 रुपए हैं, इसमें दोपहर का खाना, रात का खाना और 20 रुपए के गोल्ड लीफ के सिगरेट लेने हैं। कोई बात नहीं, नशे से आप परहेज करें, आपके खाने का इंतजामात मैं कर देता हूँ। ठीक है। जहाँ तक आपने मेरे जूतों की मुस्कुराहट की बात की, मैं आपको अपने जूते दिखाना चाहूंगा। दौरे सहाफत के आगाज में बड़े शौक से 4000 रुपए के जूते लिए थे। ये देखें, मैं कैमरा में बोलूंगा, ये देखें, ये फटे हुए, ये देखें, 4 साल हो गए हैं। बड़े अफसोस नहीं, कोई ऐसी बात नहीं। हमारे प्रोड्यूसर यासिर अरफात साहब आपके लिए जूते ले आएंगे, कोई ऐसी मसले की बात नहीं। मुझे बड़ा अफसोस है इसके ऊपर। आपने दरअसल मेरी दुखती रग पे हाथ रखा है। नहीं, दुखती रग पे हाथ नहीं रखा मैंने, तो आपको आपके दुखों का मुदावा करने के लिए बुलाया है। दुखों का मतलब अगर आपको इस बंदे के ऊपर यकीन नहीं है तो मैं इसकी कमीज उतारना चाहता हूँ। नहीं, ऐसी बात नहीं। मुझे अंदाजा है। मैं अपने अरबाब इख्तियार से अपील करूंगा हमारे इस नौमौलूद सहाफ़ी को कम अज़ कम कहीं चाय के लिए ही रखा जाए ताकि इसके दुखों का मुदावा हो सके। इसके बाद नाजरीन, हमारे एक मोहतरम साथी जो बड़े दूर दराज से जिनका ताल्लुक़ है, जो भी सहाफ़त और एंकर बनने के लिए एबटाबाद जैसे चिनारों के शहर से
پرفضا مقام سے اسلام آباد کی گرمیاں سہتے ہوئے اس حد تک پہنچے، لیکن بدقسمتی کے ساتھ صحافی تو نہ بن سکے کہ اعلیٰ ٹی کافی اور چائے بنانے والے ضرور بن گئے۔ جی زیغم صاحب، سنا ہے آج کل چائے خانہ کھولا ہوا ہے آپ نے کہیں؟ لیکن جی سردار صاحب، میں آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں، کیونکہ میں مختلف جگہوں پہ نوکری کے لیے گیا، صحافت کی ابھی آدھی ڈگری ہوئی تھی، انٹرنشپ کے لیے میں گیا، ادھر جیو نیوز پہ گیا، ARY پہ گیا کہ مجھے انٹرنشپ مل جائے رپورٹنگ کے لیے۔ رپورٹنگ کی انٹرنشپ تو نہ ملی، انہوں نے مجھ سے چائے ہی بنوائی، تو چائے بناتے بناتے میں ایکسپرٹ بن گیا۔ اچھا، تو ایکسپرٹ بنا تو پھر میں نے صحافت کے نام سے ہی صحافی چائے خانہ کا ایک ڈھابا بنا دیا۔ ماشاء، یہ تو بڑی اچھی بات ہے، ہم صحافی تو چائے کے لیے تو پھر تو میں آپ کا شکریہ اس طرح ادا کروں گا کہ میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ تا حیات آپ جب بھی آئیں آپ کو وہاں پہ چائے مفت ملے۔ لیکن میری ایک شرط ہے جناب، آپ نے تو میرے لیے اس تحفے کا اعلان کیا۔ سر ایک منٹ، مجھے ذرا بات کا آپ کا دکھ سنتا ہوں سر۔ نہیں سر، ہاتھ تو میرے خیال سے آپ کو صحافت میں ہاتھ چومنے کا جو ٹھیکہ ہے وہ ملا ہوا ہے، اس کے کتنے عوض لیتے ہیں؟ ہمارے کسی کے ہاتھ چومتے پھر رہے ہیں، کہیں اس طرح کریں۔ آپ کو شرف حاصل ہوا کہ انہوں نے اپنے چائے خانہ میں آپ کے تعمر مفت چائے کا اعلان کر دیا۔ سر مفت اعلان تو کیا، لیکن اکیلے، لیکن آپ ہمارے سر عزیر کے لیے بھی چائے کا بندوبست کریں سر ساتھ، ایسے تو نہیں ہوگا سر۔ ان سب کے لیے چائے مفت ہے۔ ماشاء اللہ۔ اچھا مفتی صاحب، بجا ہوں تو اس کا آپ مجھے جواب دیجئے۔ مجھے تو لگتا ہے زیغم بھائی تو چائے بنانے میں ایکسپرٹ ہو گئے، آپ سنائیں، آپ کہیں میڈیا چینل میں امامت کے شعبے پہ فائز ہو چکے ہیں یا آج کل ردی اٹھا رہے ہیں؟ جناب محترم، جو آپ نے ردی والا آپشن دیا نا، یہ میرے دماغ میں ابھی کھٹکھٹ آیا ہے۔ اچھا، مطلب اس کے بعد اب آپ کی جو اگلی منزل مقصود ہے وہ ردی اٹھانا ہے۔ اکٹھے کرنے ہیں۔ ماشاء اللہ، ماشاءاللہ، اس کا مطلب ہے کہ ردی اکٹھی کر کے آپ جا کر اس میں سے نیوز تلاش کریں گے اور خبر بنانے کا طریقہ واردات وہاں سے حاصل کریں گے۔ جناب محترم، خبر بنانے کی تو بہت کوشش کی، اپنے علاقے لالہ موسیٰ میں ایک معمولی سی اخبار میں نوکری کی تگدو میں گیا۔ اچھا، وہاں پر انہوں نے تو سر معذرت قطع کلامی کے لیے معذرت، لالہ موسیٰ کے آپ رہائشی ہیں، جی میرے اور زیغم صاحب کے بوسے لینے کی بجائے قمر زمان قاہرہ کے ذریعے ہاتھوں پہ بوسہ دے دیں، کہیں نوکری مل جائے گی۔ جناب میں نے ان کے پاؤں کے بھی بوسے لیے ہیں، میرا کام نہیں بنا۔ سر آپ کے تو جناب محترم، وہاں پر گیا اخبار میں، اخبار کے یہ خالات ہے کہ مجھے بابا بنگالی رشتہ توڑنے والوں کے ایڈ لگانے پڑ گئے۔ اس کا مطلب ہے آپ کے بوسے میں وہ تاثیر نہیں ہے کہ جو بندے کو آپ کی طرف مائل کرے۔ ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے، بالکل بجا فرمایا۔ بہرحال میں آپ کے روشن مستقبل کے لیے پر امید ہوں کہ آپ ردی اچھے طریقے سے اکٹھے کریں، جس کے لیے جتنی آپ کو مجھے 20 روپے دے دیں، میں نے گولڈ ڈیپ کے 2 سگریٹ لینے ہیں باہر سے۔ سر وہ میں نے آپ کو کہا ہے، ہمارے پاس ایسے بندے نہیں، ہم نشے سے، آپ دیکھیں میں تو اس کے خلاف ہوں کہ آپ نشے کو چھوڑ دیں، اتنی قسم کرسی کی حالات میں آپ نشے پہ لگے ہوئے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ مجھے 20 روپے ضرور دیں گے، میری آنکھوں میں وہ تاثیر آپ دیکھ رہے ہیں نشے کی۔ چلیں سر، میں یہی کہوں گا کہ پیوستہ رہے شر سے امید باہر رکھ۔ اچھا زیغم صاحب، آپ کی یہ جو ٹوپی ہے صحیح طریقے سے نہیں بنائی آپ نے، یہ جو آپ نے یہ ٹوپی دھوئی ہے، یہ لگتا ہے یہ میرے خیال سے مفلسی اور غریبی کے حالات اس پر بھی جو ہے وہ نقوش چھوڑ گئے ہیں۔ بس یہ میں نے پچھلے سال دھوئی تھی، اچھا، اس کے بعد پھر چائے بنانے میں اتنا مصروف رہتا ہوں، آپ کو پتہ ہے کہ میرا چائے خانہ ہے۔ اچھا، تو آپ کا یہ جو بزنس اس پر صرف صحافی حضرات کو الاؤ ہے یا عام بندے بھی وہاں پر آ سکتے ہیں؟ وہاں پہ جو آنا چاہے صحافیوں کے لیے صرف یہ ہے کہ جناب مفت چائے ہے۔ مفت صحافیوں کے لیے مفت چائے ہے؟ اتنا جنون تھا ہمیں کہ صحافی تو نہ بن سکے، صحافیوں کا آپ احترام کر رہے ہیں کہ وہ جب بھی آئیں گے ان سب کو چائے مفت ملے گی وہاں۔ ماشاءاللہ۔ ناظرین یہ دیکھیں، ایسے صحافی بھی اس کرۂ ارض پر موجود ہیں کہ جنہیں صحافت کا شوق اس طرف لے گیا کہ صحافی تو نہ بن سکے لیکن صحافیوں کے لیے وہ اعلیٰ چائے ضرور بنا رہے ہیں۔ انہی کے ساتھ ہمارے ایسے دوست بھی ہیں جو صحافی تو نہ بن سکے لیکن ردی اکٹھا کرنے کے لیے وہ آج بھی اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں۔ تو میں آپ اسی بحث کو اسی طرح سمیٹوں گا کہ آپ صحافت کو، شعبے کو ضرور اپنائیں، لیکن براہ کرم اپنے پیسے اور اپنے والدین کی جو امیدیں ہیں ان پر پورا اترتے ہوئے چائے اور ردی کی طرف نہ جائیں بلکہ ایک اعلیٰ صحافی بنے۔ تو مجھے دیجیے اجازت، آئندہ ملاقات ہوگی۔ اللہ